अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नौरीन, कहाँ मर गई हो तुम? 7 बज चुके हैं, अभी तक तुमने नाश्ता नहीं बनाया। तुम जानती भी हो मैं जब सुबह कुछ ना खाऊं तो मेरा शुगर गिरने लगता है। सब कुछ जानने के बाद भी तुम ज़िद करती हो। कुछ तो खुदा का खौफ करो लड़की। नूरजहाँ बेड पर बैठी चिल्ला रही थी। उसे जाने क्यों सुबह ही सुबह गुस्सा चढ़ जाया करता था। वो जब तक चीखती चिल्लाती नहीं थी उसका खाना हज़म ही नहीं होता था। आई मम्मा, उसने किचन से ही जवाब दिया था। जल्दी से पराठा तवे पर डालकर उसने दूसरे चूल्हे पर चाय की देगची चढ़ाई। फिर वो अपनी सास को जवाब देने के लिए उसके कमरे की तरफ भागी थी। जब से उठी थी फिरकी की तरह कभी यहाँ तो कभी वहाँ घूमती फिर रही थी। ये उसका रोज़ का मामूल था। मम्मा, आप मुँह हाथ धो लें, बाबा को भी जगा लें, मैं नाश्ता बना रही हूँ, वो हाँफते हुए कह रही थी। क्या तुमने अभी तक नाश्ता बनाया ही नहीं? क्या कर रही थी तुम उस वक्त तक जो तुमने अभी नाश्ता ही नहीं बनाया? तुम जानती भी हो मैं जब तक कुछ खा ना लूँ मैं मेडिसिन्स नहीं खाती, और मैं अपनी गोलियाँ जब तक टाइम पर ना खाऊं तो मेरा बीपी और शुगर आसमान को छूने लगता है। नूरजहाँ ने चीखते हुए कहा था। मम्मा, बस 5 मिनट में ही नाश्ता बन जाता है, आप मुँह हाथ धोकर आएंगी तो आपको आपका नाश्ता तैयार मिलेगा। अब तुम्हारे भी पर निकल आए हैं, कैसे कटर पटर मेरे सामने बोले जा रही हो। तेरे वो पर अब मुझे काटने पड़ेंगे। नूरजहाँ फ़ौरन बेड से उतरी। उसके करीब आकर उसने नौरीन के बालों को मुट्ठी में लेते हुए सख्त लहजे में कहा था। वो दर्द से बिलबिला उठी थी, आंखों से आंसू जारी थे। मम्मा प्लीज़ मेरे बाल तो छोड़े, बहुत तकलीफ़ हो रही है, वो दर्द से बिलबिलाते हुए बोली थी। आँख से आंसू टपक कर ज़मीन पर गिर रहे थे। कैसे अपनी तकलीफ़ पर बिलबिला उठी हो, और मेरी इस मासूम बेटी के साथ तुम लोग जो भी जहलाना रवैया इख्तियार करो उसका ज़रा भी एहसास नहीं होता तुम लोगों को। वहाँ तकलीफ़ नहीं होती क्योंकि वह सहने वाली कोई और है। तुम अपने नामुराद भाई को समझाती क्यों नहीं हो? आखिर कितनी बेरहमी से वो उसे मारता है, जैसे वो इंसान नहीं कोई जानवर हो। उसकी आंखों के नीचे हल्के देखे हैं। सब बहन भाइयों की वो लाडली थी, और आज तेरे भाई के हाथों जलील हो रही है, सूख कर कांटा हो गई है। नूरजहाँ झूठ पर झूठ बोले जा रही थी। नौरीन को इस बात की तकलीफ़ नहीं हुई जो जुल्म उसकी जान पर हुआ था। उसे तो इस बात की तकलीफ़ हो रही थी जो वो कह रही थी। वो ज़मीन पर घुटनों के बल बैठी हैरत से आंखें फाड़े इस जालिम औरत को देख रही थी जिसकी ज़बान अंगारे पर सा रही थी। उसकी भाभी हादिया, नूरजहाँ की मासूम लाडली बेटी ने तो पूरे घर पर कंट्रोल किया हुआ था। सास सब कुछ पकाकर उसके सामने रखती थी। वो अपनी पसंद का सालन कटोरी में भर लेती थी, बाकी उन लोगों को वापस कर देती थी। जितनी मर्ज़ी रोटियां चाहती ले लेती थी। उसने अपने शौहर को अपनी मुट्ठी में किया हुआ था। वह सांस भी उसकी मर्ज़ी से लेता था। और इसकी सास क्या बोले जा रही थी। मम्मा, ये आप क्या बोल रही हैं? कब मेरे भाई ने हादिया पर हाथ उठाया था? उसका तो पूरे घर पर राज है, तुझे बड़ी बकवास करनी आती है। क्या मेरी माँ झूठ कह रही है? बशीर ने आते ही उसके बालों से पकड़कर उसे खड़ा करते हुए कहा। उसकी दर्द से चीख निकल पड़ी थी। फिर उसने एक झटके से उसे खुद से दूर किया था। वो लड़खड़ाते हुए सामने ज़मीन पर जा गिरी थी। इंसानी वज़न जैसे ही शीशे की मेज़ पर पड़ा तो एक झांके की आवाज़ से वह शीशा चकनाचूर हो गया था। वह शीशा नौरीन का माथा काटता हुआ ज़मीन पर गिरा था। एक खून की लहर थी जो नौरीन के माथे से उबल पड़ी थी। फिर नौरीन का जहन गुनूदगी में डूबता चला गया था। वह होश की दुनिया से बेगानगी होती चली गई थी। क्या हुआ है मेरी बच्ची को? आमना, नौरीन की माँ को जब नौरीन के बारे में पता चला तो उसको देखने के लिए अस्पताल में दौड़ी चली आई थी। हमसे क्या पूछती हो बहन? ये बात अपनी बांझ और बेगैरत बेटी से पूछो जो इतना बड़ा कारनामा अंजाम देने जा रही थी। ये तो हम पर खुदा का करम हो गया
جو ہم لوگ اس مصیبت سے بچ گئے تھے، ورنہ اس نے تو ہمیں برباد کرنے کی کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ اس نے تو پورے خاندان والوں کے سامنے ہماری ناک کٹوانی تھی، اس نے تو پورے معاشرے میں ہماری جگ ہنسائی کروانی تھی۔ اسے بیٹی کا درجہ دیتے تھے پر اس نے کبھی ماں باپ کا درجہ نہیں دیا تھا۔ بد کردار ہونے کے ساتھ ساتھ بانجھ بیٹی ہے آپ کی، کچھ شرم حیا نام کی چیز نہیں۔ اس کرم جلی میں آپ میرے بیٹے نے اسے رنگے ہاتھوں پکڑ لیا تھا۔ یہ بانجھ عورت ہمارا گھر چھوڑ کر بھاگ رہی تھی، ہم نے اسے ہر آسائش دی تھی، اس سب کے باوجود بھی اس نے ہمیں برباد کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ سچ کہتے ہیں کہنے والے، اگر سانپ کو ہتھیلی پر دودھ رکھ کر بھی پلاؤ پھر بھی وہ ڈسنے سے باز نہیں آتا۔ ڈسنا اس کی فطرت میں جو ٹھہرا۔ نور جہاں نے سفاکیت کی انتہا کر دی تھی، اس نے اس بے ہوش لڑکی پر ذرا بھی رحم نہ کھایا تھا جو دن رات اس کی خدمت کرتے نہیں تھکتی تھی، جو اسے امی امی پکارتے نہیں تھکتی تھی، جو اس کی تیمارداری ایک سگی ماں کی طرح کرتی تھی۔ نور جہاں کے منہ میں جو بھی آیا وہ بولتی ہی چلی گئی تھی۔ اپنی ماں کی باتوں میں بشیر بھی تاکیدی سے سر ہلاتے ہوئے اس بات کا ثبوت دے رہا تھا کہ جو اس کی ماں کہہ رہی تھی وہ بالکل سچ تھا۔ کیا مطلب بہن؟ میں آپ کی بات بالکل نہیں سمجھی، آپ کہنا کیا چاہتی ہیں؟ آمنہ نے حیران نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا، بہن مجھ میں ابھی شرم و حیا باقی ہے۔ میں کیسے بتاؤں آج تیری بیٹی نے کیا تماشا کیا تھا، کیسے بتاؤں کہ وہ گھر سے بھاگ رہی تھی؟ وہ مکار عورت مصنوعی آنسو آنکھوں میں بھرتے ہوئے بولی تھی، آپ میری شرم و حیا والی بیٹی پر الزام لگا رہی ہیں؟ بیٹی کی ماں ہو کر آپ کو یہ بات زیب نہیں دیتی کہ آپ کسی شریف لڑکی پر کوئی بہتان لگائیں؟ آمنہ نے دھیرے سے کہا، کیونکہ وہ جانتی تھی اگر اس نے غصہ کیا تو یہ بات ہادیہ نے عامر سے کہہ دینی تھی، اور یقیناً عامر ہادیہ کی بات پر ہی ایمان لے آتا، بہن کو غلط کہتا، لیکن اپنی بیوی کو کبھی وہ غلط نہیں کہہ سکتا تھا۔ میں الزام نہیں، حقیقت بتا رہی ہوں، صاف سننا چاہتی ہیں تو سن لو بہن، تیری بیٹی کسی یار کے ساتھ بھاگ رہی تھی۔ جب یہی بات میرے غیرت مند بیٹے کو پتہ چلی تو اس نے تیری بیٹی کو بہت روکا، لیکن وہ نہ مانی۔ تب میرے بیٹے نے تیری بیٹی کو ہلکا سا مارا پیٹا تھا، پھر میں بیچ میں آ گئی تھی اور یوں تیری بیٹی کو لے کر ہسپتال لے آئی ہوں۔ میرے بیٹے نے تو اس بے غیرت کا بھی پیچھا کیا تھا جس کے ساتھ تیری بیٹی منہ کالا کرنے کے لیے پر تول رہی تھی، لیکن وہ بے غیرت موقع پر ہی بھاگ گیا تھا۔ نور جہاں کو ذرا بھی خدا کا خوف نہیں ہو رہا تھا، وہ بہتان پر بہتان لگائے جا رہی تھی۔ کچھ توقف کے بعد اس نے ایک بار پھر سے بولنا شروع کیا تھا، ابھی بھی میری شرافت سمجھو، اسے میں ہسپتال لے آئی ہوں، ورنہ یہاں کوئی اور ساس ہوتی تو اسے مرنے کے لیے یوں اکیلا چھوڑ دیتی۔ میں نے اسے بیٹی کا درجہ دیا تھا، اس لیے اسے ہسپتال لے چلی آئی تھی۔ نور جہاں نے غصیلے لہجے میں کہہ کر اپنے چہرے کا رخ دوسری جانب پھیر لیا تھا۔ ابے رن مرید اٹھ، اب گھر چل، اس کی ماں آ گئی ہے، خود ہی اپنی بیٹی کا خیال رکھ لے گی، ہم کوئی نوکر نہیں ہیں جو مہارانی کا خیال رکھنے کے لیے بیٹھے رہیں۔ نور جہاں یہ کہہ کر فوراً بیڈ سے نیچے اتری تھی۔ اس کی دیکھا دیکھی میں بشیر بھی کھڑا ہوا تھا، وہ بکتے جھکتے وہاں سے چلے گئے تھے۔ آمنہ دھڑکتے دل کے ساتھ اسے جاتے ہوئے دیکھ رہی تھی، لبوں پر صبر کا قفل تھا کیونکہ وہ ایک بیٹی کی ماں تھی۔ مما میں سچ کہہ رہی ہوں، ایسا کچھ بھی نہیں تھا، میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتی، کرنا تو دور کی بات ہے۔ مما نے ایسا کیوں کہا؟ نورین کو جب ہوش آیا تو آمنہ نے قرب سے اپنی لاڈلی بیٹی سے پوچھا، مما کیا آپ کو ایسا لگتا ہے میں یہ سب کروں گی؟ آپ نے میری پرورش کی ہے، آپ مجھ سے بھی زیادہ جانتی ہیں، آپ کا دل یہ سب ماننے کو تیار ہے؟ اس نے روتے ہوئے سوال کے بدلے سوال کیا۔ میری جان، مجھے ان کی باتوں پر یقین نہیں تھا، اس لیے تو تم سے کہا، اگر ہوتا تو تم سے پوچھتی ہی کیوں؟ اگر ہادیہ نے تیرے بھائی سے کہہ دیا تو پتہ نہیں تیرا بھائی کیا کرتا ہے۔ آمنہ فکر مندی سے بولی تھی، بہن میں اپنی بیٹی کو لینے آئی ہوں، اب اسے جانے کی اجازت دیں، نور جہاں نے لگاوٹ سے کہا۔ نورین اور آمنہ نے حیرت سے نور جہاں کو دیکھا۔ بہن میں نے کب انکار کیا ہے، آپ کی بیٹی ہے، جب چاہے لے جائیں۔ آمنہ نے پریشانی سے سر جھکائے اپنے پاس بیٹھی اپنی بیٹی کے سر پر شفقت بھرا ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، چل اٹھ پتر، اپنے گھر چل۔ نور جہاں نے ہمت کر کے اسے مخاطب کیا۔ نورین خاموشی سے اٹھ کر کمرے کی طرف چل پڑی، اپنے چند کپڑے اٹھا کر اپنی ساس کے ساتھ روانہ ہو گئی تھی۔ تو کیا سمجھتی ہے تو آرام سے اپنے میکے بیٹھی رہے گی اور یہاں کام تیرا باپ کرے گا؟ نور جہاں نے گھر آتے ہی نورین کے بالوں کی چٹیاں پکڑ کر اسے اپنی طرف کھینچا تھا، وہ کٹ پتلی کی طرح لڑکھڑاتے ہوئے اس کے پیروں پر آ گری تھی۔
तुझे मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगी, बड़ी आई महारानी कहीं की। वो उसकी कमर से धप रसीद करते हुए गुस्से से बोली अम्मा मेरा कसूर तो बताएं। वो ज़मीन पर औंधे मुँह गिरी हो रोते हुए बोले जा रही थी। सबसे बड़ा कसूर तेरी ज़बान का है, कैसे बड़ों के सामने कटर कटर चलती है। आज इसे काट ही देती हूँ। वो हाथों में छुरी लिए आगे बढ़ी थी। अम्मा ये आप क्या कर रही हैं? क्यों मेरी बहन को मार रही हैं? अम्मा कितनी सच्ची थी, कहती थी आमिर अपनी बहन का ख्याल रखा कर, उसका ससुराल बहुत जालिम है, उस पर बहुत तशद्दुद करता है। मैं अम्मा की बात सरासर गलत समझता था अम्मा मेरे ससुराल से जलती है, लेकिन आज पता चला वो सच्ची थी। आमिर ने रोते हुए अपनी बहन के पास आ बैठा था, जो औंधे मुँह पड़ी थी। मुझे माफ़ कर दो बहना, मैं तुम्हारा मुजरिम हूँ। उसने रोती हुई बहन को सीधा करते हुए उसके सामने अपने दोनों हाथ बांध लिए थे। भाई मुझे शर्मिंदा ना करें। नौरीन ने अपने भाई के दोनों हाथ खोलते हुए अपने आंसू साफ किए थे। अरे दामाद जी, आपको यूं ही गुस्सा आ गया है? आपने पूछा ही नहीं मैंने से किस लिए मारा था। नूरजहां ने एकदम अपना पंतरा बदला था। जो भी वजह हो, मारना आपका हक नहीं। आपकी बेटी पर कौन सा किसी बात पर तशद्दुद होता है जो आप किसी की बेटी के साथ ऐसा बेहियाई करती हो? तेरी बहन ख़राब थी, इस वजह से मार पड़ी है। नूरजहां गुस्सैल लहजे में बोली। भाई मेरा अल्लाह जानता है ये जो भी कह रही हैं सरासर झूठ है। तुम्हें सफाई देने की ज़रूरत नहीं। बहन हो मेरी, माँ ने तेरी और मेरी एक साथ परवरिश की है। जब मैं बुरा नहीं तो तू कैसे बुरी हो सकती है? चल उठ, अपने घर चलते हैं। मैं अपने होशो हवास में तुझे तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। ये तुमने क्या किया? हादिया फ़ौरन चीखते हुए आमिर की तरफ भागी। आमिर ने पलटकर उसे खुद से परे धक्का दिया था। वो लड़खड़ाते हुए नीचे गिरी थी। मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी। तुमने मेरी बेटी पर हाथ कैसे उठाया? नूरजहां गुस्से में आपे से बाहर हो गई थी। जिस तरह तुम लोगों ने मेरी बहन पर जुल्म किए थे, यह तो कुछ भी नहीं। पता नहीं कौन कौन से जुल्म से तुम आपने इस मासूम पर ढाए होंगे। बाकी का हिसाब तुम लोग रब को देंगे। आमिर ने बहन को उठाकर उसे सीधा किया था। उसके मुंह से खून बह रहा था। वो उसे उठाए घर से चल गया था। पीछे नूरजहां और हादिया सर पकड़कर रो रही थी। बेटी को तलाक हो गई थी, लोगों से क्या कहेगी कि किस लिए ये तलाक हुई थी, यही सोच उसे बहुत परेशान कर रही थी। अल्लाह हाफिज़।